अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। जजेस के तकर्रुरात में अक़लियतों के साथ मुनासिब इंसाफ से ही समाजी इंसाफ मुमकिन, चीफ जस्टिस एनवी रमना का बयान। हैदराबाद के बाद इलाकों में बारिश, अवाम को मिली गर्मी से राहत। हैदराबाद के पुराने शहर में बस शोलापोश और मस्जिद अक्सा पर इस्राइली फौज की दहशत। और अब खबरों की तफसील। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस एनवी रमना ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों के तकर्रुरात में अक़लियतों के साथ भी मुनासिब इंसाफ करने पर ही समाजी इंसाफ का तकाजा पूरा होगा। उन्होंने कहा कि जजों के तकर्रुरात में मर्द और ख़वातीन को मसावी मौक़े फ़राहम करना ही समाजी इंसाफ नहीं है, बल्कि तमाम तबक़ात और अक़लियतों को भी मसावी मौक़े फ़राहम करने की ज़रूरत है। चीफ जस्टिस एनवी रमना आज हैदराबाद के गच्चीबौली में जुडिशनल कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ये बात बताई। उन्होंने कहा कि तेलंगाना हाई कोर्ट के लिए 12 नए जजेस की सिफारिश की गई थी, लेकिन मरकजी हुकूमत ने 10 जजों को मंजूरी दी है। बाकी 2 जजों को मंजूरी को यकीनी बनाया जाएगा। रियासती वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि तेलंगाना हाई कोर्ट की तकसीम के बाद हाई कोर्ट के बेंचेस में इजाफा करने की मरकज से दरखास्त की गई थी, लेकिन उस दरखास्त को मरकज ने इल्तिवा में रख दिया है। जस्टिस एनवी रमना के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बनने के बाद बेंचेस में इजाफा हुआ है। जस्टिस एनवी रमना की पहल से हाई कोर्ट की बेंचों की तादाद 24 से बढ़ाकर 42 कर दी गई है। वजीर आला के चंद्रशेखर राव जुमा को हैदराबाद के गच्चीबौली में जुडिशनल कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ये बात बताई। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि जस्टिस एनवी रमना को हैदराबाद से बहुत मोहब्बत है। हैदराबाद में तवील अरसे तक काम करने के बाद वो यहाँ के हालात से बहुत कुछ वाकिफ हैं। जुमा की शाम हैदराबाद के कुछ हिस्सों में बारिश हुई, जिसके साथ ही आवाम को गर्मी से कुछ हद तक राहत हासिल हुई है। आज दोपहर कोठी, सुल्तान बाजार, सिकंदराबाद के बाद इलाकों में बारिश हुई। हैदराबाद के महकमे मौसमियात ने पेश क़यासी की है कि हफ्ते की शाम शहर में बारिश का इम्कान है। आज शहर के अलावा मज़ाफ़ाती इलाकों में भी शदीद बारिश हुई। जिन इलाकों में बारिश नहीं हुई वहाँ मौसम अबरालूद हो गया था। तेलंगाना भर में ट्रैफिक चालानात पर डिस्काउंट के लिए 15 अप्रैल को आखिरी तारीख थी। वाज़ेह रहे कि पहले 31 मार्च तक ट्रैफिक चालानात पर डिस्काउंट का ऐलान किया गया था। बाद अज़ां अवाम के ज़बरदस्त रद्द अमल को देखते हुए ये तारीख 15 अप्रैल तक बढ़ा दी गई। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से दिए जाने वाले इस बम्पर ऑफर की वजह से कई गाड़ी रवानों को भारी चालाना से राहत मिली है। ज़राए के मुताबिक अब तक 3 करोड़ पेंडिंग चालानात को अदा कर दिया गया है, जिससे हुकूमत को 300 करोड़ रुपये की आमदनी हुई है। बताया गया है कि अब तक 65% पेंडिंग चालानात की रकम अवाम ने अदा कर दी है। हैदराबाद के तारीखी उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल में नाशों की तब्दीली का वाक़या पेश आया। ज़राए के मुताबिक मेलार देवपल्ली और SR नगर इलाक़ों में 2 अफराद की अलहदा तौर पर मौत हो गई। नाशों को शिनाख्त के लिए मुर्दाखाने में महफूज रखा गया था। मेलार देवपल्ली के रहने वाले शख्स की नाश गलत शिनाख्त के नतीजे में SR नगर से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स के अरकान ख़ानदान लेकर चले गए, जिसके बाद दूसरी नाश के वर्सा जब मुर्दाखाने से रुजू हुए तो उन्हें नाश नज़र नहीं आई और मालूम हुआ कि गलत शिनाख्त के नतीजे में दूसरे शख्स के उर्सा उनकी नाश लेकर चले गए हैं। उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल के मुर्दाखाने के अहदेदारों ने बताया कि गलत शिनाख्त के नतीजे में नाश तब्दील हो गई। उन्होंने फौरी SR नगर के ख़ानदान को मुतल्ला किया। तब तक आखिरी रसूमात अंजाम दे दी गई थी। नाश को समाधि से निकालकर मुतल्लका ख़ानदान के हवाले कर दिया गया। पुराने शहर में खानगी बस शोलापोश हो गई। ज़राए के मुताबिक आज ईदगाह मीर आलम के करीब वाक़े गैरेज में खड़ी की गई प्राइवेट बस में अचानक आग लग गई और देखते ही देखते पूरी बस शोलापोश हो गई। फायरिंग जनों को तलब करके आग पर काबू पाया गया। तब तक बस जलकर खाकिस्तर हो चुकी थी। आग लगने की वजूहात का फौरी तौर पर पता नहीं चल पाया है। पुलिस मसरूफ़ तहक़ीक़ात है। संगारेड्डी में एक नामालूम बुरखापोश खातून की नाश प्लास्टिक के ड्रम से बरामद हुई। पुलिस को शुबा है कि खातून को नामालूम अफराद ने इंतहाई बेदर्दी से कत्ल करने के बाद उसकी नाश को प्लास्टिक के ड्रम में रखकर झाड़ियों में फेंक दिया ताकि किसी को शक न आए। ये वाक़या संगारेड्डी के ज़िले हेडक्वार्टर में पासलवाड़ी के मज़ाफ़ाती इलाके में पेश आया। संगारेड्डी रूरल SI सामा श्रीनिवास रेड्डी के मुताबिक संगारेड्डी मंडल के पासलवाड़ी गाँव के मज़ाफ़ात में एक नामालूम खातून का नामालूम अफराद ने कत्ल
قتل کر دیا اور اس کی نعش پلاسٹک کے ڈرم میں ڈال کر پھینک دی گئی۔ مقامی لوگوں نے گاؤں کے پرانے پل کے قریب سروے نمبر 64 میں 30 سے 35 سال عمر کے درمیان کی ایک خاتون کی نعش دیکھی اور پولیس کو اس کی اطلاع دی۔ معاملے کی اطلاع ملتے ہی سنگاریڈی ڈی ایس پی بالاجی نے جائے وقوع کا معائنہ کیا، تاہم پولیس ابتدائی طور پر یہ نتیجہ اخذ کیا ہے کہ خاتون کو نامعلوم افراد نے کہیں قتل کیا ہے اور یہاں ایک پلاسٹک کے ڈرم میں رکھ کر فرار ہو گئے۔ ایس آئی نے بتایا کہ مرنے والی خاتون کے پاؤں میں چین، کالا پاجامہ، کالا ٹاپ اور کالا برقع تھا، نیز اس کی دونوں ٹانگیں دوپٹے سے بندھی ہوئی تھیں۔ ضلع نظام آباد میں پیش آئے سڑک حادثے میں 24 افراد زخمی ہو گئے۔ فوری ملی اطلاعات کے مطابق منڈورا منڈل کے بوساپور کے پاس سڑک پر ٹھہری ہوئی لاری کو RTC بس نے ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں بس میں سوار 24 مسافرین زخمی ہو گئے۔ ان میں سے 5 کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ زخمیوں کو علاج کے لیے قریبی ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ معلوم ہوا ہے کہ حادثے کے وقت بس میں جملہ 40 مسافرین سوار تھے۔ مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے جمعہ کو گجرات کے بھج میں 200 بیڈ والے کے پٹیل سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل کو قوم کو وقف کرتے ہوئے کہا کہ ملک کو آنے والے 10 سالوں میں ریکارڈ تعداد میں نئے ڈاکٹرز ملنے والے ہیں۔ وزیر اعظم مودی نے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے سے ہاسپٹل قوم کو وقف کرتے ہوئے کہا کہ یہ سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل کچھ کے لاکھوں لوگوں کو سستی اور بہترین علاج کی سہولت مہیا کرائے گا۔ انہوں نے کہا یہ ہمارے فوجیوں، نیم فوجی دستوں کے خاندانوں کو اور صنعتی شعبے کے متعدد لوگوں کے لیے بھی بہترین علاج کی گارنٹی بن کر سامنے آئے گا۔ ملک کے ہر ضلع میں میڈیکل کالج کی تعمیر کا ہدف ہو یا پھر میڈیکل ایجوکیشن کو سب کی پہنچ میں رکھنے کی کوشش، اس سے آنے والے 10 سالوں میں ملک کو ریکارڈ تعداد میں نئے ڈاکٹرز ملنے والے ہیں۔ آیوشمان بھارت ڈیجیٹل ہیلتھ مشن سے مریضوں کے لیے سہولیات اور بڑھیں گی۔ آیوشمان ہیلتھ انفراسٹرکچر مشن کے ذریعے سے جدید اور کرٹیکل ہیلتھ کیئر انفراسٹرکچر کو ضلع اور بلاک سطح تک پہنچایا جا رہا ہے۔ بالی ووڈ کے 2 مشہور اداکار رنبیر کپور اور عالیہ بھٹ شادی کے بندھن میں بندھ گئے ہیں۔ ان کی شادی پالی ہل میں واقع ان کی واسطو رہائش گاہ پر بڑے دھوم دھام سے منائی گئی۔ میاں بیوی بننے کے فوراً بعد بالی ووڈ اداکارہ عالیہ بھٹ نے سوشل میڈیا انسٹاگرام پر اپنے مسٹر رائٹ رنبیر کپور کے ساتھ خوشگوار تصاویر شیئر کیں۔ شادی کی تقریب میں نیتو کپور، ردھیما کپور، شاہین بھٹ، سونی رازداں، شاہین بھٹ، مہیش بھٹ، پوجا بھٹ، کرینہ کپور خان، سیف علی خان، کرشمہ کپور، کرن جوہر، نویا نویلی نندا اور آکاش امبانی بشمول کئی مشہور شخصیات نے شرکت کی۔ یوں تو آپ نے انٹرنیٹ پر دلہا اور دلہن کی مذاق اڑانے والی اور ڈانس کرنے والی بہت سی ویڈیوز دیکھی ہوں گی، لیکن کیا آپ نے کبھی کسی دلہن کو پش اپ کرتے دیکھا ہے؟ جی ہاں، ایک دلہن نے اپنی شادی کے دن پش اپس کیے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ وبائی امراض کے اس دور میں ہر کوئی خود کو فٹ رکھنا چاہتا ہے، لیکن ورزش کا ایسا جنون آپ نے پہلے نہیں دیکھا ہوگا، جہاں ایک دلہن نے اپنی شادی کے دن بھی اپنی فٹنس روٹین کو نہیں چھوڑا۔ یہ واقعہ ہریانہ کے گروگرام کا ہے، جہاں دلہن جو قیمتی لہنگا پہنے ہوئے تھی اور اس نے زیور بھی پہن رکھا تھا، پش اپس کرنے لگی۔ یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دلہن اپنے شادی کے لباس میں پش اپس کر رہی ہے۔ لوگ دلہن کو پش اپ کرتے دیکھ کر حیران رہ گئے، کیونکہ دلہن کا لہنگا بہت بھاری ہوتا ہے اور اس میں ایسی ورزش کرنا ہی بہت مشکل ہوتا ہے۔ اسرائیلی فوج نے مسجد اقصی میں دہشت پیدا کر دی ہے۔ آج جمعہ کو نماز فجر کے بعد مسجد اقصی پر دھاوا بول کر وہاں نمازیوں پر آنسو گیس کے شیلز کا استعمال کیا گیا اور ساؤنڈ بموں کو چلایا گیا، جس کے نتیجے میں کئی نمازی زخمی ہو گئے۔ فلسطینی شہریوں کی جانب سے سوشل میڈیا پر پوسٹ کیے گئے ویڈیوز کے مطابق اسرائیلی فوجی مسجد اقصی کے اطراف عمارتوں کی چھتوں پر چڑھ گئے۔ انہوں نے مسجد اقصی کے صحن کو خالی کرا لیا اور وہاں جانے والے دروازوں کو بند کر دیا۔ ذرائع کے مطابق مسجد اقصی کے صحن پر اسرائیلی فوج کے دھاوے میں 59 فلسطینی زخمی ہو گئے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ ججز کے تقررات میں اقلیتوں کے ساتھ مناسب انصاف سے ہی سماجی انصاف ممکن، چیف جسٹس این وی رمنا کا بیان۔ حیدرآباد کے بعض علاقوں میں بارش، عوام کو ملی گرمی سے راحت۔ حیدرآباد کے پرانے شہر میں بس شعلہ پوش اور مسجد اقصی پر اسرائیلی فوج کی دہشت۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔